बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट अरशद सलीम। नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि राना सनाउल्लाह एक ड्रग केस में 15 किलो हीरोइन के केस में जेल के अंदर है और उसका ट्रायल हो रहा है। लेकिन अफसोस की बात है कि इतना बड़ा केस होने के बावजूद इसको पॉलिटिकल रंग दिया जा रहा है। नाज़रीन, इस पे आगे चल के हम डिटेल से बात करेंगे। नाज़रीन, अगर अब तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब के साथ जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस आप लोगों को बआसानी पहुंच सके। हम लोग बात कर रहे थे राना सनाउल्लाह साहब की। राना सनाउल्लाह पहले पीपल पार्टी में एक अहम रोल अदा कर रहे थे। पीपल पार्टी को छोड़कर नून लीग में आ गए। नून लीग में वज़ीर कानून के सीट पे रहे। वज़ीर कानून के होते हुए मॉडल टाउन में एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ जिसमें 14 बंदों की जानें गई और बहुत से ज़्यादा लोग उसमें ज़ख्मी भी हुए। आज तक वो केस चल रहा है और किसी ख़ास बंदे को, जो अहम बंदे थे, नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह या पुलिस वाले, किसी को अब तक जो है ना कोई सज़ा नहीं मिल सकी, जो बहुत बदकिस्मती की बात है क्योंकि ये लोग पावर में थे और पावर में होने की वजह से बहुत से जो एविडेंस थे वो इन लोगों ने ज़ाया करा दिए थे। राना सनाउल्लाह पेशे के एतबार से तो एक वकील है, सिर्फ कागज़ी कार्रवाई तक वकील है। आज शहरयार अफरीदी साहब ने प्रेस टॉक की है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें काफ़ी डिटेल दी है। ANF वालों पे जो है ना हमला होता है, ANF वालों को बहुत ज़्यादा ख़तरा है जान का राना सनाउल्लाह और उसके ग्रुप से, क्योंकि राना सनाउल्लाह 15 किलो हीरोइन के अंदर जेल के अंदर है। शहरयार अफरीदी साहब ने रिक्वेस्ट की है अदालत से कि एक तो डेली की बुनियाद पर ट्रायल होना चाहिए और डेली के बुनियाद पर ट्रायल भी जो है ना जेल के अंदर होना चाहिए, क्योंकि इस केस में जो एविडेंस है, जो गवाहान है स्पेशली, उनको जान का ख़तरा है। और हकीकत में भी ऐसा पास्ट में भी हुआ है कि जो बड़े करते धरते लोग होते हैं, जो पावर में होते हैं, वो लोग अपने जो उनके गवाहान होते हैं केस के, उनको रास्ते से हटाने के लिए उनको कत्ल करना एक मामूली गेम उनके लिए होती है, ये कोई बड़ी बात उनके लिए नहीं होती। तो इस केस में भी जो है ना जो गवाहान है उनको जान का ख़तरा है और हुकूमत को इस पे पॉजिटिव एक्शन लेना चाहिए और अदालत भी उम्मीद है कि पॉजिटिवली इस पे सोचेगी, क्योंकि किसी के जान की बात है और किसी गरीब हो या अमीर हो, हुकूमती अहदेदार हो या किस डिपार्टमेंट का बंदा हो, उसकी जान जो है ना अजीज़ होनी चाहिए अदालतों को भी और हुकूमत को भी। तो होना भी चाहिए कि इस केस का ट्रायल जो है ना जेल में होना चाहिए। जेल में ट्रायल होगा तो कम से कम जो सिक्योरिटी रिस्क है वो कम से कम होगा। राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ जो 15 किलो हीरोइन का केस है, बाकायदा एविडेंस मौजूद है, वीडियोज़ रिकॉर्ड मौजूद है कि उसकी गाड़ी से 15 किलो हीरोइन बरामद हुआ है। बहुत अफसोस की बात है कि पाकिस्तान में अगर एक मामूली बंदा, आम गरीब बंदा, अगर थोड़े से हीरोइन के साथ या थोड़े से चर्स के साथ पकड़ा जाता है तो उसको सज़ा तो बहुत जल्दी मिल जाती है। लेकिन अगर राना सनाउल्लाह जैसे बंदे या एफेड्रेन केस जो हनीफ अब्बासी का बना था, 500 किलोग्राम का एक चीज़ पाकिस्तान आती है, उसूलन जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ है उसको वो केमिकल मिलना चाहिए, लेकिन वो केमिकल उनको नहीं मिलता और हनीफ अब्बासी वो केमिकल किसको देता है, किसके पास लेकर जाता है, अदालत ने वो बोझ भी डाल लिया है जो एंटी नारकोटिक्स डिपार्टमेंट है उन पे कि वो लोग साबित करें कि ये 500 kg कहाँ गया। इसमें अदालत का कसूर नहीं है, क्योंकि अदालत ज़ाती लिहाज से किसी को न सज़ा देता है और न ही जज़ा, बल्कि वो एविडेंस के बुनियाद पे जो ना फैसला करते हैं। और हनीफ अब्बासी जैसे बंदे, राना सनाउल्लाह जैसे बंदे इतने ज़्यादा पावर में होते हैं कि एक तो इनके ख़िलाफ़ गवाह देने के लिए कोई राज़ी नहीं होता। अगर कोई राज़ी हो भी जाता है तो उसको अपना और अपने जान की जो उसकी फैमिली होती है उनकी जान की फ़िक्र लाहक हो जाती है।
تھرڈلی یہ کہ جو ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں اس میں ایسے جو ہے نا لوگ موجود ہوتے ہیں جو ان کے کرتا دھرتا ہوتے ہیں، وہ شواہد کو مٹا دیتے ہیں. ہمارا اسپیشلی جو ہمارا پولیس کا نظام ہے یا ہمارے کچھ فورسز ہے ان کا جو نظام ہے، تو وہ اتنا سلو پروسیس ہوتا ہے کہ عدالت کو مجبوراً یا تو بہت ڈیلے ٹیکٹس استعمال کرنے پڑتے ہیں یا کچھ عرصے کے بعد فیصلہ رانا ثناءاللہ یا حنیف عباسی جیسے بندے کے حق میں ہو جاتا ہے. حالانکہ اصولاً پولیس ہو یا کوئی اور ڈپارٹمنٹ ہو، ان کو ایک ٹیسٹ کیس کے طور پر ایسے بندوں کو سزا دلوانی چاہیے اگر وہ لوگ گلٹی ہے تو، کیونکہ ایسے بندوں کو اگر سزا ملے گی تو پاکستان میں عام عوام، جو غریب عوام ہے، وہ حقیقت میں سوچنے پہ مجبور ہوں گے کہ انصاف ہے ہمارے ملک میں. ہمارے ملک میں انصاف اگر امیر اور غریب میں برابری کا ہوگا تو پاکستان سے خوبصورت ملک اور کوئی ہے نہیں. اس سے پہلے بھی جو ہے نا کافی ایسے کیسز ہو چکے ہیں کہ اس میں جو گواہان ہوتے ہیں وہ قتل ہو چکے ہیں. تو اس طرح ہائی پروفائل کیس میں گواہان بھی بہت زیادہ ہچکچاہٹ کا شکار ہوتے ہیں. اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے کہ اگر ہم گواہی دینے کے سٹیج پہ آتے ہیں تو ہمارے ساتھ ساتھ ہماری جو فیملیز ہوتی ہے ان کے لیے بھی کافی زیادہ خطرات ہوتے ہیں. تو حکومت کو اور عدالت کو پروٹیکشن دینی چاہیے ایسے گواہان کو. اور سیکنڈلی ایسے کیسز کا ٹرائل جو ہے نا فاسٹ ٹریک پہ ہونا چاہیے. شہریار آفریدی صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے اور اس میں اس نے ریکویسٹ کی ہے کہ ڈیلی بیسس پہ اور عدالت جیل کے اندر ٹرائل ہونا چاہیے، تو بالکل میرا خیال بھی یہی ہے کہ ہونا چاہیے ایسا ہی، تاکہ ہائی پروفائل کیس جلد از جلد سے نمٹ جائے. جلد از جلد جب کیس فائنل ہوگا تو ایک تو رسک کم سے کم ہو جائے گا، کسی کی جان کو خطرہ نہیں ہوگا. دوسرا، پورے پاکستان میں ایک تاثر یہ بنے گا، یہ پھیلے گا، لوگوں کے پاس ایک تاثر پہنچے گا کہ پاکستان میں قانون امیر اور غریب سب کے لیے برابر ہے. اگر یہ کیس ڈیلے ہوتا گیا کسی بھی ریزن کی وجہ سے اور نون لیگ کی حکومت آ گئی، تو یہ لوگ جتنے بھی گلٹی کیوں نہ ہو، ان لوگوں کو پھر طریقے آتے ہیں اپنے آپ کو اس طرح کے کرائسس سے نکالنے کے. رانا ثناءاللہ صاحب کے پاس جو پراپرٹیز ہے، اربوں روپے کی پراپرٹیز، ایک عجیب قسم کا کاروبار ہے رانا صاحب کا کہ اس نے ارب روپے کی پراپرٹیز بنائی ہے، لیکن ایک تو نہ اس نے کبھی نقصان کیا ہے، نہ ہی کبھی کوئی چیز سیل کی ہے. ایک ایم پی اے کے ہوتے ہوئے یا صوبائی منسٹر ہونے کے ناطے اس کو کتنے پیسے ملتے ہوں گے. اس نے کبھی ایسا بزنس شو ہی نہیں کیا کہ فلانی پراپرٹی میں نے پرچیز کرنے کے بعد سیل کی ہے اور اتنا پروفٹ میں نے کمایا ہے. اگر وکالت، جس طرح عدالت میں اس نے ایویڈنس دیے ہے کہ جتنا اربوں روپے کا میں مالک ہوں، اربوں روپے کی پراپرٹیز کا میں مالک ہوں، تو یہ جو ہے نا میرے وکالت کے کمائے ہوئے پیسے ہیں. تو پاکستان میں جتنے بھی ہائی کورٹس ہیں، شریعت کورٹس ہے، تو اس میں کوئی کیس تو وہ لا کر دکھائے کہ فلانے ٹائم پہ فلانے بندے کا میں نے کیس لڑا تھا اور مجھے یہ فیس ملی تھی. ایسا کوئی ایویڈنس بھی نہیں ہے. اور پراپرٹی اس کی بڑھتی گئی، لیکن اس نے کبھی پراپرٹی سیل نہیں کی ہے. کوئی پلازا پرچیز کرنے کے بعد سیل نہیں کیا کہ یہ اتنے میں نے پرچیز کیا، اتنے میں سیل کیا اور اتنا مجھے پروفٹ ملا. اگر اس کے پاس ان چیزوں کے شواہد نہیں ہے اور ایز اے ایم پی اے، ایز اے منسٹر، اس نے جو سیلریز یا جو مراعات لیے ہیں، لیگل مراعات جو ہے، اگر اس کو بھی جو ہے نا ریکارڈ کا حصہ بنا کے کیلکولیشن کی جائے تو جو پراپرٹیز آلریڈی رانا صاحب کی ہے تو اس کا 2% بھی مشکل ہے کہ پراپرٹی وہ بنا سکے. تو ان چیزوں کا بھی جو ہے نا پراپر ٹرائل ہونا چاہیے. اور اگر یہ ٹرائل اس کے اگینسٹ جاتا ہے تو میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ اس طرح کی پراپرٹیز کو ضبط کر کے حکومت پاکستان کو دیا جائے، تاکہ آئندہ کبھی کوئی ایم پی اے، ایم این اے یا کوئی منسٹر ایسی بلیک منی نہ بنا سکے کہ جس کا وہ ایویڈنس بھی نہ دے سکے، اور حکومت اس طرح کی چیز کو سیل کر کے وہ پیسے اگر حکومت کے خزانے میں جمع ہوتے ہیں تو آئندہ کے آنے والے ایم پی ایز، ایم این ایز، منسٹر کے لیے ایک سبق آموز چیپٹر یہ لوگ چھوڑ کے چلے جائیں گے. ناظرین شکریہ.